अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं प्रोफेसर इकराम महमूद मक्की। आज हमारा टॉपिक है हाउ टू टीच उर्दू। अगर हम इसको दूसरे मानों में कहें, अगर कुछ सेल्फ स्टडी करना चाहता है तो हाउ टू लर्न उर्दू। हमें किस तरह बच्चों को उर्दू पढ़ानी चाहिए या हमें किस तरह उर्दू सीखनी चाहिए। कोई भी लैंग्वेज हो उसके लिए ये बेस्ट वे है, अच्छा तरीका है। लेकिन इस वक्त हमारा आज का मौजू उर्दू से रिलेटेड होगा। हमारे यहाँ जो आम तौर पर रवाज है, जो हमारी बुक्स लिखी जाती हैं, उसमें ज़्यादातर क्वेश्चन आंसर, सवाल और जवाब की सूरत में बच्चों को सिखाने की कोशिश की जाती है, जिसमें बच्चे ज़्यादातर उसको रट्टा लगा लेते हैं और बग़ैर समझे सिर्फ उनको याद कर लेते हैं, जिससे उनका नॉलेज जो है, उनकी जो उर्दू ज़ुबान है बतौर लैंग्वेज, एज ए लैंग्वेज, वो बहुत अच्छी तरह डेवलप नहीं हो सकती। तो उसके लिए ये हम देखते हैं कि इसको किस तरह हमें पढ़ाना चाहिए और हमें इसको किस तरह पढ़ना चाहिए। ये एक ऑक्सफोर्ड की बुक से एक इक़्तिबास लिया गया है, उर्दू का गुलदस्ता। पहले हम इसको रीड करते हैं, फिर इसको आगे देखते हैं कि इसको किस तरह हमें पढ़ाना चाहिए। उर्दू का गुलदस्ता उर्दू की दरसी किताबों के रवायती और जामद अंदाज के बायस रफ्ता रफ्ता इस मजमून में बच्चों की दिलचस्पी कम हो रही है। इस रुझान के सदेबाब की खातर उर्दू के वसी व अरीज़ बाग से किस्म किस्म के रंगारंग और खुशबूदार फूल इकट्ठे करके एक गुलदस्ता तरतीब दिया गया है। उर्दू का गुलदस्ता तदरीसी कुतुब का सिलसिला है, जिसमें नर्सरी से जमात हश्तम की सतह तक की दिलचस्प किताबें शामिल हैं। सौतियात, लिसानी नशोनुमा के मौसर तरीके, नए और अछूते मौज़ूआत पर मबनी असबाक और इन असबाक की जांच के जदीद तरीके न सिर्फ बच्चों की तालीमी काबिलियत बढ़ाएंगे, बल्कि इन्हें एक अच्छा और मुहज़्ज़ब इंसान बनने में भी मदद देंगे। हर किताब में एक मजमूई निसाबी गोशवारा भी दिया गया है, जो असातिज़ा को पूरे सिलसिले को समझने में मुआविन साबित होगा। सबसे पहले इसकी रीडिंग की जाएगी। कोशिश की जाए कि 2 से 3 दफ़ा इसकी रीडिंग की जाए। जब बच्चा रीडिंग कर ले, उसके बाद ये ग्रीन कलर से इसको अंडरलाइन किया गया है, इनको देखते हैं। ये अल्फाज अब इसमें जो वाहिद इस्तेमाल हुए हैं उनकी जमा, और जो लफ्ज़ जमा इस्तेमाल हुआ है उसकी वाहिद, ये दोनों बच्चे को सिखा दिए जाए। मिसाल के तौर पे देखते हैं इसको। ये वाहिद है, ये जमा है और ये उसके जुमले हैं। किताब, किताबों, अंदाज, अंदाज़े, मज़मून, मज़ामीन, बच्चा, बच्चों, दिलचस्पी, दिलचस्पियाँ, रुझान, रुझानात, बाग, बागात, किस्म, किस्मों, फूल, फूलों, किताब, कुतुब, सिलसिला, सिलसिले, जमात, जमातों, सतह, सतहें, तरीक़ा, तरीक़े, मौजू, मौज़ूआत। अब ये इसमें बच्चों के लेवल के हिसाब से, उनकी ज़हनी इस्तादात के मुताबिक उसमें से ये अल्फाज निकाल लिया जाए और उनकी जमा उन्हें बता दी जाए। बच्चे इन वाहिद और उनकी जमा को याद कर लें। जब वो याद कर लें, उसके बाद आगे जो सबसे अहम इसमें नुक्ता है जिसको याद रखना बहुत ज़रूरी है, वो जो भी लफ्ज़ नया याद करें, वो वाहिद और उसकी जमा दोनों के जुमले लाजमी बनाए जाए। मैं दोबारा अपनी बात को रिपीट करता हूँ कि जो भी लफ्ज़ नया याद किया जाए, उसके याद करने के बाद, उसकी वाहिद और जमा दोनों याद करने के बाद उसके जुमले बच्चा कोशिश करे कि ख़ुद उसके जुमले बनाए। इब्तदाई तौर पर यकीनन उसकी मदद की जा सकती है, लेकिन ये ख़ास तौर पर ख्याल रहे कि बच्चा ये जुमले अपने अपने रुझान, अपनी ज़हनी इस्तादात, अपने लेवल के मुताबिक इसको बनाए। जब बच्चा ये काम करेगा तो उससे उसकी तख्लीकी सलाहियतें नशोनुमा पाएंगी, और उससे ये खाली लफ्ज़ को याद कर लेना कोई काम नहीं होता। ये लफ्ज़ याद करने के बाद भूल जाते हैं, लेकिन जब इनको अपने जुमलों में इस्तेमाल कर लिया जाता है तो उसके बाद इसके भूलने का अमल कम हो जाता है, और ये वोकेबलरी, ये ज़ख़ीरा अल्फाज फिर हमारे काम आता है। अब इसमें चूँकि इसमें जितनी भी ये हमारे पास अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, ये हमें दूसरी जगह पर भी इसको इस्तेमाल करने का मौका मिलेगा। जब हम इसको इस्तेमाल करेंगे तो उसके नतीजे में हमारी ज़ुबान में नशोनुमा होगी, इसमें बेहतरी आती रहेगी। अब मिसालन किताब,
کتاب کا جملہ ایک یہ بن سکتا ہے کہ کتاب بہترین ساتھی ہے. کتابوں آج کے دور میں بھی کتابوں کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں ہے. یہ ہم اپنے حساب سے بنا رہے ہیں, بچے اس کو اپنے حساب سے بنائیں گے, جس کی وجہ سے ان کو ان الفاظ کے استعمال میں مدد ملے گی اور وہ اس کو اپنے بعد میں لکھنے کے لیے جب دوسری جگہ پر بھی اس کو استعمال کر سکیں گے. تو اس میں جو خاص چیز ہے وہ یہی ہے کہ کتاب کا بھی جملہ بنے گا اور کتابوں کا بھی جملہ بنے گا. اسی طرح انداز اور انداز کا بھی جملہ بنایا جائے گا اور اندازی کا بھی جملہ بنایا جائے گا. مضمون کا بھی جملہ بنے گا, مضامین کا بھی جملہ بنے گا. یہ واحد اور جمع سے متعلق ایک چیز ہو گئی. اسی طرح آگے بڑھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر الفاظ اور متضاد کتنے استعمال ہوئے ہیں. اس میں دیکھتے ہیں الفاظ اور متضاد کتنے استعمال ہوئے. جامد, متحرک, کم, زیادہ, خوشبودار, بدبودار, پھول, کانٹے, بچوں, بوڑھوں, وسیع, تنگ, نئے, پرانے, جدید, قدیم, اچھا, برا, استاد, شاگرد. اب اسی طرح ہی جامد اور متحرک کا جملہ بھی بنے گا, جامد کا بھی جملہ بنے گا اور متحرک کا بھی جملہ بنے گا. کم کا بھی جملہ بنے گا اور زیادہ کا بھی جملہ بنے گا. خوشبودار کا بھی بنے گا اور بدبودار کا بھی بنے گا. اب مثال کے طور پہ دیکھیں, کم ایک عام سادہ سا لفظ ہے. چائے میں چینی کم ہے. چینی کی کمی سے بہت سی مشکلات پیدا ہو رہی ہے. اب جبکہ یہاں پر جو لفظ ہے وہ کم ہے اور دوسرا جملہ جو میں نے بنایا اس میں چائے کی کمی سے بہت زیادہ مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. اب کمی ایک الگ لفظ بنتا ہے اور کم جو ہے ایک الگ لفظ بن جاتا ہے. اسی طرح اگر ہم اس کی پریکٹس کریں گے اور بچوں کو یہ مشق کروائیں گے کہ وہ ان کو جملوں میں استعمال کرے, ابتدائی طور پر تو یقیناً یہ ایک مشکل کام ہوگا, لیکن یہ کچھ عرصہ اس کے اوپر 10 سے 15 دن کی ان کے لیول کے حساب سے ان کی سطح کو متعین کر کے ذہنی سطح کے مطابق جس طرح کے الفاظ سے وہ پہلے سے فیملیئر ہوں, وہ واقف ہوں, ان ہی وکیبلری کو یوز کرتے ہوئے ان سے جملے بنوانے کی پریکٹس کی جائے. آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی یہ جملے بنانا شروع کریں گے اس کے بعد ان کا ذوق بھی بڑھے گا, ان کا شوق بھی بڑھے گا اور اس میں ان کے لیے انتہائی دلچسپی کا سامان بھی پیدا ہوگا اور یہ جو لسانی نشوونما میں تیزی سے ترقی ہوگی اس کی. اسی طرح آگے اس میں دیکھ لیجئے کہ جو الفاظ ہم دیکھتے ہیں, ذخیرہ الفاظ کو دیکھتے ہیں. اس میں رفتہ رفتہ, آہستہ آہستہ, سد باب, روک تھام, قسم قسم, طرح طرح کے, قابلیت, اہلیت, معاون, مددگار, باعث, وجہ, دلچسپی, لگاؤ, جانچ, پڑتال, نشوونما, ترقی. اب یہ سارے الفاظ املا کے طور پر بھی کام آئیں گے, ان کی ڈکٹیشن بھی لی جائے, ساتھ ان کے بچہ میننگ بھی یاد کر لے. جب وہ یہ معنی بھی یاد کر لے گا اس کے بعد وہ ان کے جملے بنانے کی پریکٹس کرے. رفتہ رفتہ, آہستہ آہستہ, سد باب, روک تھام, قابلیت, اہلیت. جب وہ اتنے الفاظ کو ایک ہی پیراگراف میں سے یا ایک چھوٹا سا ٹاپک سے ہم نے اتنی چیزیں, واحد جمع بھی اسی میں سے ہم نے لے لیا, الفاظ متضاد بھی ہم نے لے لیا اور ذخیرہ الفاظ بھی, جب وہ یہ 3 کام کر لے گا اور ایک طالب علم اور اس کے بعد اس کے جملے بھی بنا لے گا تو پھر اس کی یہ وکیبلری, یہ اس کی ایکٹیو وکیبلری ہوگی جو اس کو اپنی پریکٹیکل لائف میں یوز کرنی ہوگی. سمپل کویسچن آنسرز کو یاد کر لینا یہ اس کے لیے وقتی پیپر کی پاس کرنے, ایگزامز کے پاس کرنے کی حد تک تو کام آئے گی, لیکن اس کے بعد پریکٹیکل لائف میں اس کا کوئی کنسرن نہیں رہ جاتا. اس لیے یہ بہت ضروری چیز ہے کہ زبان اردو کو اور اسی طرح انگلش کو بھی سیکھتے ہوئے یہ خاص خیال رکھا جائے کہ جو بھی لفظ سیکھا جائے, جو بھی لفظ نیا سامنے آئے یا پہلے سے پڑھا ہوا کوئی لفظ ہے, اس کو جملے میں استعمال کرنے کی اہلیت ضرور پیدا ہونی چاہیے. اگر صرف اتنا ہی کام بچے میں کر دیا جائے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کی نشوونما اور اس کے دلچسپی اس مضمون کے ساتھ بھی بڑھے گی, زبان کے ساتھ بھی بڑھے گی اور اس کے بعد پھر وہ اس میں مزید کام کر سکے گا. اس سلسلے میں فردر کلیریفیکیشنز کے لیے, کوئی اور بات اس میں پوچھنے کے لیے, اس حوالے سے اپنی کچھ سجیشنز دینے کے لیے آپ اس حوالے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ikram.ch1@gmail.com اور اسکائپ کا ایڈریس ہے motivation.ch1.
CH92।